अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और मैं भी पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखें जी, हमारा वेदर कुछ इस तरह का हुआ है और बहुत ज़्यादा रेनिंग और क्या कहते हैं उसे, विंड, इतनी ज़्यादा विंड है। और ये तकरीबन ना आज कोई 9 दिन हो गए हैं, स्टिल ऐसे ही हमारा वेदर है, बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है। बहुत ज़्यादा इधर स्टॉर्म भी आया हुआ है और अल्लाह ताला सब पे रहम करे। और अच्छा जी, ये मैंने ना, मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। सबसे पहले तो मैं ये बात बता दूँ क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा इंस्टा पे मैसेज आ रहे थे कि आपकी वीडियो नहीं आ रही। तो मैंने सोचा कि मैं ना ये किस किस को मैं जवाब दूँ। मैं एक ना वीडियो ही बना के अपलोड कर देती हूँ कि मेरी तबीयत जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अभी मैं अल्हम्दुलिल्लाह पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हूँ, तो इसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना सकी। और ये जो है ना जी, ये मुझे ना जब मतलब मैं मेडिसिन लेती थी तो कोई 1 घंटे के बाद मुझे 1 घंटे का जो है ना, मेरे ऐसे ठीक हो जाती थी 1 घंटे में ना थोड़ी बहुत। जब मैं थोड़ी बहुत ठीक हो जाती तब मैं कुछ ना कुछ बच्चों के लिए बना देती थी, क्योंकि बच्चे जो है ना वो आजकल घर पे हैं, क्योंकि आजकल छुट्टियां हैं बच्चों को, तो बच्चे घर पे हैं। तो मैंने ना एक दिन ये बना के रख दिया और हस्बैंड को बोला कि कबाब बना के रख दिया और हस्बैंड को बोला कि आप बर्गर ले आना, और सैलेड कट करके रख दिया। तो मैंने सोचा कि बच्चे खाते रहेंगे, क्योंकि हस्बैंड तो काम पे चले जाते हैं ना। तो उसके बाद ये बना के रख दिया और वो खुद ही बना बना के बर्गर खाते रहे बच्चे। क्योंकि मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब थी कि मैं बिल्कुल ना, बिल्कुल ऐसे मतलब बेड पे ही पड़ी हुई थी, कुछ भी नहीं हो रहा था मुझसे, कोई घर का काम नहीं हो रहा था, बहुत ज़्यादा फ़ीवर था। तो अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ज़्यादा बेटर हूँ और मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि जब मैं थोड़ी ज़्यादा ठीक होगी तो मैं प्रॉपर्ली जो है ना वीडियो अपलोड करती रहूँगी। और मैं ये कह रही हूँ कि अल्लाह ताला ना, मैं कहती हूँ जितने भी बीमार हैं अल्लाह ताला उन सबको शफ़ा दे, और जितने इंसान परेशानियों में मुब्तला हैं या किसी किस्म की तकलीफ़ में मुब्तला है, अल्लाह ताला उनकी तकलीफ़ों को, उनकी परेशानियों को ख़त्म करें। तो मेरी यही दुआ है, आमीन सुम्मा आमीन। और हमें ना हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। और ये जो सेहत होती है ना, ये बहुत बड़ी नेमत होती है। हम इस सेहत की ना कदर नहीं करते, और जब हमारे पास सेहत होती है तो हम आगे आगे सोच रहे होते हैं। मतलब हम जो है ना इतने ना शुक्रे बन जाते हैं, जो हमारे पास नेमतें होती हैं, जो चीज़ें होती हैं, हम उनका शुक्र अदा नहीं करते। और ये सेहत भी एक बहुत बड़ी नेमत है उनमें से। और क्योंकि हम आगे आगे भाग रहे होते हैं, हम कहते हैं कि हमारे पास ये भी आ जाए, वो भी आ जाए। हम आगे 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 दौड़ रहे होते हैं, और फिर दौड़ते दौड़ते हम दुनिया में इतने मसरूफ़ हो जाते हैं कि हमें अपनी होश ही नहीं रहती। और फिर एक दिन ऐसा आता है कि हमारी सेहत ख़राब हो जाती है, और जब हमारी सेहत ख़राब हो जाती है, हम बेड पे पड़ जाते हैं, तो उस वक्त हमें कदर होती है कि देखें ना कि हमने कितनी बड़ी नाशुक्री की है। उस वक्त हमें जो है ना अपने अल्लाह ताला को हम याद करते हैं और हम कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दें, देखिए हमने आपकी कितनी नाशुक्री की है। और अल्लाह ताला जो भी करते हैं ना इंसान के लिए बेहतर करते हैं। जो कुछ भी हमें देते हैं या जो कुछ भी हमें नेमतें अता होती हैं, वो अगर अल्लाह ताला की तरफ से जो कुछ भी होता है ना, वो इंसान को एक सीधे रास्ते की तरफ लेके जाने के लिए होता है। हम जो लोग हैं ना, हम इस चीज़ को समझ नहीं रहे होते। कुछ टाइम के बाद हमें समझ आता है कि हमारा अल्लाह जो भी कर रहा है वो हमारे लिए बेहतर कर रहा है। तो ये सेहत बहुत बड़ी नेमत है। मैं यही कहती हूँ कि जितने भी बंदे हैं जो आगे आगे की तरफ भाग रहे हैं, और अगर अल्लाह ताला ने उनको सेहत दी हुई है, उनको औलाद दी हुई है, उनके पास खाने पीने की चीज़ें हैं, ज़रूरत की हर चीज़ उन्हें मिल रही है, तो उन्हें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, बजाय इसके कि आप नाशुक्री करो और नाशुक्री करो और अल्लाह ताला को भी नाराज़ करो। इससे बेहतर है कि आप जो है ना अपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। और मैं तो कहती हूँ कि एवरी डे, रोज़ाना, अगर ज़्यादा नहीं तो 2 नफ़ल शुक्राने के भी पढ़ लिया करें, ताकि अपने अल्लाह को भी खुश कर लिया करें। हम लोग दुनिया में और दुनिया की ज़िंदगी में इतने मगन हो गए हैं कि अपने रब को भूल जाते हैं। और जब इंसान अपने रब को भूल जाता है ना, तो फिर अल्लाह ताला तकलीफ़ दे के उस इंसान को अपनी तरफ मुतवज्जो करता है, कि कहता है कि ए बंदे मैं भी हूँ, मतलब तू मुझे भी याद रख। तो फिर जब हमें कोई तकलीफ़ मिलती है ना, तो फिर हम अपने अल्लाह ताला को याद करते हैं, हम सिजदे करते हैं, हम नमाज़ें पढ़ते हैं,
ہم اس تکلیف میں تسبیحات کرتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ یاد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافیاں مانگتے ہیں۔ یہ سب کچھ جو کچھ بھی ہو رہا ہوتا ہے نا، اگر ہم بیمار ہو جاتے ہیں یا کچھ بھی، تو یہ اس میں بھی آپ کو گھبرانا نہیں چاہیے، پریشان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں کوئی بیماری لگائی ہے، کوئی تکلیف دی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پاس کر رہے ہیں، اپنے قریب کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نا۔ تو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور کوشش کریں کہ جو آپ کے پاس ہے اس کا شکر ادا کریں۔ جب آپ اس چیز کا شکر ادا کرو گے اور اللہ تعالیٰ کو زیادہ یاد کرو گے تو اللہ تعالیٰ زیادہ خوش ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو دلوں کی تہ تک بھی واقف ہے نا، آپ کے دلوں میں کیا ہے وہ بھی ہمارا اللہ جان رہا ہوتا ہے نا۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ زیادہ خوش ہوں گے، اور پھر جو آپ نے سوچا بھی نہیں نہ ہوگا، جو آپ کے ذہن گمان میں بھی نہیں نہ ہوگا، وہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ اور یہ میرا تجربہ ہے، تو ایسا کر کے ضرور دیکھنا۔ اور آخر میں یہی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ کسی کی ماں کو بیمار نہ کرے، کیونکہ جب ماں بیمار ہوتی ہے نا تو پورا گھر الٹ پلٹ جاتا ہے، کیونکہ ایک عورت کے بغیر گھر چل ہی نہیں سکتا۔ تو ایک ماں کے ساتھ ہی پورا مطلب بچوں کا سسٹم ہوتا ہے، بچے زیادہ ماں کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوتے ہیں، ہسبینڈ تو زیادہ تر باہر ہی ہوتے ہیں، مطلب ظاہری بات ہے کام پہ ہوتے ہیں، باہر کے ان کے کام ہوتے ہیں، ہزار معاملات ہوتے ہیں، اور بچوں کا جو زیادہ اٹیچمنٹ ہوتا ہے نا وہ ماں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سب ماؤں کو صحت دے، سب پوری دنیا میں وہ انسان جن کو میں جانتی ہوں، جن کو میں نہیں جانتی، ان کو بھی میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت دے، تندرستی دے، اور میری بس یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ ان سب پہ رحم کرے، اور ان سب کے صدقے اللہ تعالیٰ مجھے بھی صحت دے اور مجھے بھی تندرستی دے، آمین ثم آمین۔ اور پھر دوسرے دن نا میں نے یہ بنا لی، یہ بھی میں نے ہسبینڈ کو بولا کہ لے آنا، کیونکہ میں زیادہ دیر جو ہے نا کچن میں کھڑی نہیں ہو سکتی تھی۔ تو میں نے یہ رات کو نا مسالہ وغیرہ لگا کے فریز میں وہ بھی ہسبینڈ نے لگا کے رکھا، کیونکہ میرے سے ہمت نہیں تھی، میں تو مشکل سے بس برتن صاف کرتی تھی، کچن صاف کرتی تھی، تو واپس آ کے بیڈ میں لیٹ جاتی تھی، تو یا مشکل سے میرے سے نماز وغیرہ پڑھی جاتی تھی۔ اور پھر دوسرے دن وہ یہ لگا کے رات کو نا فریزر میں، تو صبح تو وہ کام پہ چلے گئے، پھر جب میں ڈے کو نا میں نے یہ اس طرح گریل کر لیا، تو گریل کر کے یہ بنا لیا اس میں، کیونکہ زیادہ ایزی تھا، کوئی آئل وغیرہ نہیں یوز کرنا پڑتا تھا، جسٹ اس کو میں نے آن کیا اور اس میں یہ رکھ دیا، اور رکھنے کے بعد اوپر سے بند کر دیا، تو یہ خود ہی بنتا رہا، بلکہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اسے دیکھ کے نا الٹانا پڑتا تھا کہ یہ دونوں سائڈ سے نا اچھی طرح سے پک جائے۔ تو یہ پک گیا، تو دوسرے دن میں نے یہ بچوں کو دے دیا، اور تیسرے دن جو ہے نا میرے ہسبینڈ نے خود کوکنگ کی، انہوں نے کوئی پتہ نہیں کڑھائی گوشت بنایا یا کیا، اور میں نے جو ہے نا کیا کیا، میں نے جسٹ برتن واش کیے اور کیا کیا، روٹی بنائی بس، کیونکہ میرے بچے جو ہیں نا انہیں عادت نہیں ہے، وہ باہر کا کھانا نہیں کھاتے۔ اور چوتھے دن میرے ہسبینڈ پیزے لے آئے، تو اسی طرح جو ہے 4 دن 5 دن جو ہے نا گزر گئے۔ بہت مشکل ہو جاتا ہے جب ہم پردیس میں ہوتے ہیں تو بیمار ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ہمارا کوئی نہیں ہوتا، یا جسٹ ہسبینڈ اور بچے ہوتے ہیں، تو بچے تو ظاہری بات ہے بہت چھوٹے ہیں، بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، اور جو ہسبینڈ ہیں وہ ظاہری بات ہے وہ تو کام پہ جاتے ہیں، تو پھر بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے کہ میاں بیوی کو ہی ایک دوسرے کو دیکھنا پڑتا ہے اور سنبھالنا پڑتا ہے، کیونکہ کوئی تیسرا تو نہیں ہوتا، ہیلپر وغیرہ کا بھی یہاں پہ ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ تو اسی طرح بس مل جل کے ہم نے گھر کے کام بھی کیے، بچوں کو بھی دیکھا، اور بچے الحمدللہ جیسے میں بولتی رہی ویسے کرتے رہے، مطلب جیسے جیسے میں انہیں بتاتی رہی یہ کریں وہ کریں، مطلب بچے انڈرسٹینڈ کرتے تھے کہ ماما بیمار ہے، تو وہ آرام سکون سے بس میں بنا کے رکھ کے آ گئی تو وہ خود ہی بس کھا لیتے تھے، پانی پی لیتے تھے۔ لیکن یہ تھا کہ پھر جب میں تھوڑی ٹھیک ہوتی تو جا کے برتن وغیرہ صاف کر لیتی تھی۔ تو بس یہ کوئی فائنل لک ہے، اس طرح کا یہ بن گیا، کیونکہ یہاں پہ تھوڑا ایزی تھا رکھ کے، پھر میں تھوڑی دیر بیٹھ بھی جاتی تھی نا۔ تو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا خیال، اور مجھے بھی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔